मवदत कभी करने नहीं देता तो ही ने मवदत कभी करने नहीं देता के तो ही ने मवदत कभी करने नहीं देता अकेला अली है हमें मरने नहीं देता अकेला पूरी दुनिया लगी आजादारी और आजादारों को खत्म करने के लिए मुलाहजा फरमा लें मरने नहीं देता के दुनिया तो हमें कब दुनिया तो हमें कब से देखें मिटाने बदली है ये फैशे अज़ा हमें को बिखरने नहीं देता ये फैशे अज़ा हमें बिखरने मवदत कभी सलवात पढ़े हज़रत मोहम्मद वाले मोहम्मद पर चार मिस से खुसूसी तौर पे मुलाहिज़ा फरमा ले मोमिनीन ए अपने घर में उन्हें बुला जिनके कदमों में ये ज़माना है जिनके कद अभी दो दिन पहले दस्तरखान का नज़्र हुआ होगा सब घर में मुलाहिज़ा फरमा लें देखें ज़माना man
माँ कि मेरे घर में है पर कह दूं गरीब का ना है, कैसे कह दूं गरीब का ना है, अपने घर सलवात पढ़े हज़रत मोहम्मद वाले मोहम्मद। के बादशाहों की मादर है जन्नत के बादशाहों की मादर है रज़मी गजब है जाता حضرت ایک ایک شعر اور ایک ایک مصرع پہ خصوصی توجہ کا طالب ہوں چونکہ ابھی ساری باتیں میں نے پہلے تمہیداً کہہ دی ہیں آپ سے مطلب بطور خاص پیش خدمت ہے ملاحظہ فرمائیں گے مومنین صفا ہے
فرمائے مومن فاطمہ دیکھ کر حیرت میں معصومین پڑ جائیں جسے دیکھ کر حیرت میں معصومین پڑ جا ثانی مصرع فاطمہ مومن حدیث اور روایتیں آپ کی نظروں میں دیکھیں جس میں آتی ہے نظر احمد کی ماں کی ماں بی بی کی ایک لقب ہے نا جس میں آتی ہے نظر احمد کی ماں کی مامتا مرسل اعظم کے گئے وہ آئینہ ہے تطہیر کیوں چادر کے نیچے آ خصوصی توجہ آئے تطہیر کیوں چادر کے نیچے دلیل دیکھیں پسندیدہ شعر جو ابھی تک نہیں بولا انشاءاللہ بولے گا آخری مجمع تک شعر ملاحظہ فرمائے دیکھیں سارے عالم کے لیے مشکل کشا ہے دے ملاحظہ فرمائے مومن سارے عالم کے ثانی مصرع دے کی ذات حیدر کے لیے مشکل کشا فاطمہ
सारे आलम के लिए मुश्किल कुशा हुकूमत जमीन से आसमान तक है। शेर मुलाजो फरमाए मुमी देखे आखिरी मजमे तक मुलाजो फरमाए फातिमा फातिमा कह दे तो फिर खयात क्या रिजवान सारी हदीस आपकी नजर में फातिमा कह दे तो फिर खयात क्या रिजवान क्या खल्क पर हाके तसर्रुफ में खुदा शेर मुलाजो फरमाने बाप बेटी दोनों का एक लकब है मुलाजो फरमाए बाप बेटी क्यों न बाटे खैर की खैरा दोनों लकब बाप बे शेर मिला दो तीन शेर की जहमत जिसकी खा तेरी चादर तती रिसा जुजदा ने है जिसकी खा कलाम शेर पेश कर रहा हूं। ये शायर का खुद का सबसे पसंदीदा शेर है मुंह लहजा फरमाना देखिए जिस घड़ी ताजीम को उठे नबी ऐसा लगा जिस घड़ी फातिमा है मुस्तफा और मो
मुस्तफा है मक्ते का शेर मुला जफर बहर गो हर सूरए कौसे का ये मफहू खुसूसी तवज्जो बहर गो फातिहा। सलवात पढ़े हज़रत मोहम्मद वाले में एक और सलवात पढ़े हज़रत मोहम्मद वाले में चूँकि मजलिस ज़रूरत से ज़्यादा ताखिर के बाद शुरू हुई है और चूँकि एक हमने सोचा था कि 20 मिनट में समेट देंगे लेकिन फिर शिकायत रह जाती चूँकि अब शहर से बुलाया जाए और कम से कम ढंग से कुछ पढ़ा ना जाए तो फिर शिकायत हमें सुनने को मिली। खैर शेर जो भी थे मैंने उसमें समेट करके कर दिया और मरसिया है तो करीब 14 बंद लेकिन 6 से 7 बंद में इसको समेट दिया जाएगा और सारी पूरी मुकम्मल हदीस आपके सामने बीवी की शहादत कैसे वाक़ हुई जनाब इमाम हुसैन का आखिर में बंदे कफन बीबी का टूटना तमाम पूरे मसायब आपके जहनों में हैं। बस गुजारिश है कि तसव्वुर शर्त है मैं बिल्कुल 5-7 मिनट में इंशाल्लाह बात मुकम्मल करूँगा। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद जब फातिमा का दारे फना से सफर जामे हयात जुज्बे नबी बेसमा हसन हुसैन का जख्मी जिगार फिजा पुकारी बारे सितम काम का मोह से
کم فاطمہ زہرا کے مائے گیا جب فاطمہ کا دارے فنا سے صفا ہوا آگے اب اس طرح سے کتابوں میں ہے یہ کہہ کے اب تیش ہے دل سے جدا نہ کر سکے جب شاہ منہ پھیر کے جہاں سے ہوئے عازمے کے غم سے قلب و جگر چاک چاک اب جی کے کیا کرے کوئی جینے پہ خاک جب فاطمہ کا دارے یہاں سے تین چار بن فنا سے تصور شرط کفن بطول کو جب دے چکے میت کے پاس کر دیا تھوڑی سی روش بولے جو ہیں عزیز وہ آ جا کی ہے پھیلائے ہیں رسول خدا ہاتھ کا اب ہوگی سیدہ سے ملاقات جب فاطمہ کا دار بنا سے شرف میں بیبیاں روتی تھی زار دیدار آخری کے لیے تھی وہ بے قسمہ تھی نزد لاشے خاتون رو رخ سے کفن ہٹا کے یہ گزری ہے عمر پاک رنجو ملا زہرا زہ ہو گئے اٹا رسا زہرا زہ ہو گئے اٹا رسا فاطمہ کا دار فنا سے صفا ہوا جب لاش سے جدا ہوا زہرا کے حال وقت آخر آ گئی باری حسین بولے پہ سر سے رو کے بس درا اپنی ماں کا یہ دیدار تو ہوگا خاک گرم پا جب میری جان روئے گی تیری لاش پہ بستے تیری ماں جب فاطمہ مولا حسین کا جواب سن لیں اور آخری منزل رو رو کے تب حسین نے بابا سے یہ کہا ہوتا ہوں اپنی ماں پہ دل و جان سے
बताए के अम्मा को क्या जो आज मुझको इसने हुजूरी नहीं जो आज मुझको इसने हुजूरी नहीं अम्मा से दूर रह के मैं आसो आखिरी बंद मुरादा फरमाए में रजीमी ये सुन के बंदे कबर खुद से खोल आवाज आई है मेरे मजलों में का तुझको बुला रही है तेरी माँ मेरे गले